अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बक़रा है और आयत नंबर है 58। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ कुलना दुख़ुलू हाज़िहिल क़रियता, अल्लाह ताला फरमाते हैं और जब तुम दाखिल हो जाओ इस बस्ती में, फ़कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम रग़दा, तो उसमें से खाओ जो चाहे, वदख़ुलुल बाबु सुज्जदा, और दरवाज़े में दाखिल हो जाओ तो सजदा करते हुए दाखिल होना। वक़ूलु हित्ततुन, और कहना हित्ततुन लफ्ज़ जिसका मतलब सुरयानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है ए अल्लाह हमारे गुनाह माफ़ फरमा दे, नग़फ़िर लकुम खतायाकुम, हम तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देंगे, वसनज़ीदुल मुहसिनीन, और हम नेकोकारों को बढ़ाते हैं। अच्छा, इस आयत में जो हुक्म दिया गया है वो ये कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से बनी इसराइल को लेकर निकले थे और दरिया पार कर जब ये पहुँचे थे तो फिर अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया था कि अपनी मोरसी ज़मीन की तरफ वापस जाओ। अब मोरसी ज़मीन के बारे में मुख्तलिफ कौल हैं कि वो कौन सी ज़मीन है, हाज़िल क़रियत, इससे क्या मुराद है, कहाँ जाने का हुक्म था। तो बाज़ लोगों ने कहा वो अमालिक कौम जहाँ पर रहती थी उस बस्ती में, उस बस्ती का नाम बाज़ ने मिस्र बताया है। मिस्र उनकी जो अपनी मोरसी ज़मीन थी जहाँ से ये आए थे, ख़ुद वहाँ जाने का हुक्म था। कुछ ने इसको बैतुल मुक़द्दस का नाम दिया कि ये बैतुल मुक़द्दस की ज़मीन थी, कुछ ने इसको कुछ दूसरे नाम भी दिए हैं कि ये वो कौम थी। लेकिन रेहा मकाम के बारे में भी कहा जाता है कि रेहा मकाम की तरफ जाने के लिए इनको हुक्म हुआ था। बहरहाल ये मुख्तलिफ नाम है जो कि मुख्तलिफ मुफस्सिरीन हज़रात ने नाम दिए हैं, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने हाज़िल क़रियत फरमाया कि जब इनको कहा हमने दाखिल हो जाओ इस बस्ती में और खाओ इसमें से जो तुम चाहो। अच्छा, अब इसका पस मंज़र सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जब मनो सलवा उन पर नाजिल हो रही थी बनी इसराइल पर, तो वो तंग आ गए। इंसान की अल्लाह ताला ने इस तरह की शख्सियत बनी हुई है कि इंसान किसी भी एक ग़िज़ा पर टिक नहीं सकता। जैसे कि जानवरों के लिए अल्लाह ताला ने रखा हुआ है, एक ही ग़िज़ा रखी हुई, मिसाल के तौर बकरी भेड़ जो होते हैं, जो घास खाते हैं, सारी ज़िंदगी वो घास ही खाते रहते हैं और वो उससे तंग नहीं होते हैं। इस तरह कुछ जानवर जो होते हैं गोश्त खाते हैं, चिटफाड़ करने वाले जानवर होते हैं वो गोश्त ही खाते हैं, वो कभी घास नहीं खाते। अल्लाह ताला ने इंसान के लिए घास भी बनाया है, गोश्त भी बनाया है, फिर उसमें से वो मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें बनाकर खाते हैं। इसका सबब ये है कि इंसान यहाँ की मखलूक है नहीं, दुनिया की मखलूक नहीं है। अल्लाह ताला ने इंसान को जन्नत में पैदा किया, तो इंसान जो है जन्नत की मखलूक है। यहाँ पर जो वो आता है तो वो वही ख्वाहिशें और वही चीज़ें ढूंढता है जो उसने जन्नत में देखी हुई है। वो चाहता है कि खाने में वैरायटी हो, वो चाहता है कि घर में भी वैरायटी हो, हर चीज़ में वो वैरायटी को ढूंढता है, लिबास में, खाने में, रिहाइश में आसानी ढूंढता है, सहूलतें ढूंढता है, वैरायटी ढूंढता है, क्योंकि वो यहाँ का है ही नहीं। इसलिए इंसान जो ये सारी चीज़ें खाता है। जब मनो सलवा बनी इसराइल पर उतरने लगी तो मनो सलवा गो के जन्नत का खाना था, लेकिन एक ही चीज़ थी, तो एक ही चीज़ खा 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 कर वो तंग हो गए। उन्होंने कहा कि मूसा हमसे तो इस एक खाने पर सब्र नहीं हो रहा, हमें तो चाहिए वो अपनी जो प्याज और लहसुन, और हमें चाहिए सब्जियां और दाल और ककड़ी, हमें तो वो चाहिए। अच्छा, ये हम भी करते हैं कि अगर मुसलसल एक ही चीज़ घर में पक रही होती है, जिस तरह के हमारे घर में एक रवाज़ हो गया, एक सिस्टम हो गया कि हाँ डेली चिकन बनता है, तो अब चिकन अच्छी नहीं लगता है, शक्ल ही नहीं अच्छी लगती चिकन की, क्योंकि अब डेली वही बन रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है। हम चाहते हैं कि सब्जियाँ हो, बड़े का गोश्त हो, छोटे का गोश्त हो, मछली हो, ऐसी चीज़, ये नहीं मुख्तलिफ़ वैराइटीज़ हम चाहते हैं, क्योंकि ये इंसान की इन नफ्सियात के मुताबिक है। तो फिर इंसान यही चाहता है, तो उनको भी ये हुआ कि भाई हम एक चीज़ खा रहे हैं, हालांकि गो कि ये जन्नत की चीज़ है, लेकिन हमें कुछ मुख्तलिफ़ चीज़ चाहिए। मूसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने फरमाइश की कि मूसा हम तो यहाँ पर सब्र नहीं कर सकते इस खाने से। फिर इनको हुक्म हुआ कि आप जाओ, जाकर कौम अमालिक से लड़ो, जिनको कौम जबारीन भी कहा जाता है। आप जाओ वहाँ से, उनसे जाकर लड़ो और उसका शहर फतेह करो और वहाँ दाखिल हो जाओ, और वहाँ दाखिल होने के बाद आप जो खाना चाहे सो खाओ पियो, वहाँ पर हर चीज़ मौजूद है। अब इन लोगों ने क्या किया, ये भी कहा जाता है कि कौम मालिक या कौम जबारीन जो थी, उनके कद-बुत जो थे वो आम इंसानों से बहुत ज़्यादा बड़े थे और वो बहुत ताकतवर थे और बड़े हिम्मत वाले लोग थे। इसका जिक्र भी कुरान पाक में जहाँ आएगा मैं आपको बताऊँगी। फ़िलहाल सिर्फ मुख्तसरन इतना कि जब उनसे लड़ने के लिए हुक्म दिया गया तो वहाँ पर भी उन्होंने बेहिम्मती दिखाई। फिर बड़ा किस्सा है, भला आखिर ये लड़े और ये इस इलाके को फ़तह किया इन लोगों ने। जब ये फ़तह किया तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि दाखिल हो जाओ इस बस्ती में, वइज़ कुलना दुख़ुलू हाज़िल क़रियता, दाखिल हो जाओ बस्ती में, अब तुम बस्ती तुम्हारी है। फिर फ़कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम, जो चाहे उसमें से खाओ, और यहाँ तुम्हें हर चीज़ मिलेगी, यहाँ तुम्हें लहसुन भी मिलेगा, प्याज भी मिलेगा। बस्ती एक आबाद शहर है, यहाँ पर फसलें भी होती हैं, पानी भी है, सब कुछ होता है, आपको जो चाहे वो खाओ पियो उगाओ। अच्छा, लेकिन वदख़ुलुल बाबा सुज्जदन, दरवाजे से सजदा करते हुए दाखिल हो जाओ। ये हुक्म था बनी इसराइल को। दो हुक्म थे,
ایک سجدہ کرتے ہوئے داخل ہوتے جاؤ، دوسرا حتتن کہتے ہوئے داخل ہو۔ سجدہ کر کے داخل ہونے کا مقصد اچھا یہ جب یہ ان کو فتح ہوئی تھی، جس وقت جو ٹائم پیریڈ تھا وہ تھا جمعے کا دن، شام کے ٹائم، جمعے کے دن شام کے ٹائم تک ان کو فتح حاصل ہوئی تھی، اور اس وقت یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تھوڑی دیر کے لیے سورج کو روک لیا تھا تاکہ ان کی فتح مکمل ہو جائے۔ اس کے بعد جب ان کو حکم ہوا کہ بستی میں داخل ہو جاؤ، سجدہ کرتے ہوئے جاؤ اور حتتن کہتے ہوئے جاؤ، تو انہوں نے دونوں کام الٹے کیے۔ انہوں نے کیا کیا؟ سب سے پہلے سجدہ نہیں کیا، اچھلتے کودتے ہوئے گئے شہر میں داخل ہو، حالانکہ حکم تھا سجدہ کر کے جاؤ، لیکن یہ اچھلتے کودتے ہوئے شہر میں داخل ہوئے۔ دوسرا ان کو حکم تھا حتتن کہو۔ حتتن کا مطلب ہے اب اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کیونکہ اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں نغفر لکم، تاکہ ہم تمہارے گناہوں کو معاف کر سکیں، لیکن ان لوگوں نے حتتن کے لفظ کو بگاڑ کر ہنتتن کر دیا، نون لگا دیا، ہنتتن۔ ہنتتن کا مطلب ہے گندم، جو ان کو کہا گیا حتتن اس کا مطلب ہے اللہ تو ہمیں معاف کر ہمارے گناہ، لیکن انہوں نے اس لفظ کو بھی بگاڑ کر الگ کر دیا۔ یہ بنی اسرائیل کی قوم کا طریقہ رہا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جب ہم نے کہا ان کو اس بستی میں داخل ہو جاؤ، یہ بستی کون سی تھی اس بارے میں بھی میں نے آپ کو مختلف قول بتا دیے ہیں۔ پھر یہ کہا کہ یہاں سے جو چاہو وہ کھاؤ، جو تم چاہتے ہو وہ کھا سکتے ہو، یعنی جو ان کی تمنا تھی، خواہش تھی کھانے کی، سبزیاں اور یہ چیزیں، دالیں اور جو پیاز اور لہسن جو تھا وہ سب کچھ یہاں پر تمہارے پاس موجود ہے، کھاؤ۔ وادخلوا الباب سجدا، اور دروازے سے سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو، وقولوا حتتن، اور حتتن کہتے ہوئے داخل ہو جاؤ، تاکہ نغفر لکم خطایاکم، تمہارے خطاؤں کو ہم معاف کر دیں۔ وسنزید المحسنین، اور اللہ تعالیٰ تو احسان کرنے والوں کے نیکیوں کو بڑھاتے ہیں۔ جو بندہ احسان کرتا ہے، جو نیکی کرتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ بڑھاتے ہیں۔ فبدل الذین ظلموا، پھر تبدیل کر دیا ظالموں نے اس لفظ کو، قولا غیر الذی قیل لہم، اس قول کو، اس بات کو تبدیل کر دیا جو ان کو کہا گیا اس کے علاوہ سے، یعنی حتتن کو ہنتتن کر دیا۔ فانزلنا علی الذین ظلموا رجز من السماء، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے لیے ہم نے آسمان سے عذاب نازل کیا، بما کانوا یفسقون، کیونکہ وہ کیا کرتے تھے، فاسق تھے، حکم عدولی کرنے والے تھے، حد سے گزرنے والے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کا انجام جو ہے وہ یہ کیا۔ اب کئی طرح کے ان پر عذاب اتارے ہیں، طاعون کا عذاب بھی ان پر اترا ہے، اور اس کے علاوہ جو 9 نشانیاں بتائی گئی ہیں بنی اسرائیل کے بارے میں، وہ بھی ان کے لیے نازل ہوئی ہیں، تو مختلف قسم کے عذاب ان پر نازل ہو چکے ہیں۔ تو عذاب نازل ہونے کا سبب کیا تھا؟ اس کا سبب تھا فسق، گناہ گار ہونا، تو یہ سب سے بڑی بات تھی۔ اچھی، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے کیا نازل کیا؟ طاعون۔ طاعون کس کو کہتے ہیں؟ طاعون کا مقصد ہوتا ہے کہ وہ چیز جو کہ وائرلی جو پھیل جاتی ہے، جیسے کہ ابھی کرونا تھا، اس کو یہ بھی ایک قسم کا طاعون تھا۔ اچھا، پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ طاعون کسی بھی جانور سے پھیل جاتا ہے، جیسے کہ اس وقت میں طاعون چوہوں سے پھیلا تھا، ان میں سے بیماری لگی تھی لوگوں میں، یا پھر کسی بھی چیز سے، جیسے برڈ فلو ہوتا تھا، وہ بھی ایک طاعون تھا، اور زکام کا ہونا یہ بھی ایک طاعون تھا، اور ابھی کرونا کا ہونا یہ بھی ایک طاعون تھا۔ یعنی مکمل طور پر لوگ سارے اس کی جو پکڑ میں آ جائیں، اس کو طاعون کہتے ہیں۔ یعنی اجتماعی طور پر جو بیماری آ جائے کسی شہر میں، کسی علاقے میں، اس کو طاعون کہتے ہیں۔ اچھا، پہلے اپنے یہاں جو تھے وہ ایک ہمارے بڑے بوڑھے بتاتے تھے کہ وہ جو ماتا ہوتی تھی، سندھی میں اس کو ماتا کہتے ہیں، اردو میں پتہ نہیں اس کو کیا کہتے، چیچک جو ہوتی تھی، وہ بھی طاعون کی شکل میں ہوتی تھی، لوگ اس میں مر جاتے تھے، لیکن پھر اس کی ویکسین تھے، ساری چیزوں کی ویکسینیں ہوتی رہیں، اور پھر وہ چیزیں ٹھیک ہوتی رہیں۔ 19 کی جو صدی شروع ہوئی ہے، 19 کی یعنی 19ویں صدی جو شروع ہوئی، اس کی شروع میں انفلوئنزا یعنی زکام کا طاعون آیا تھا، جس میں پتہ نہیں کتنے لوگ مر گئے تھے۔ پھر اس کے بعد جا کر یعنی اس کے لیے مختلف قسم کی ویکسین وغیرہ بنائی گئی، اس سے پھر جا کر بندہ سروائیو کر سکا۔ اچھا، پتہ نہیں کتنے لوگ مرے تھے زکام سے، اب جا کر اس کو یعنی لوگ اب زکام کو کوئی ہم اہمیت ہی نہیں دیتے، کسی کو زکام ہو جائے تو کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو، اور یہ بھی ہے کہ میڈیکلی طور پر اس کا کوئی علاج آج تک نہیں ہے، کیونکہ آپ زکام کا علاج کرو یا نہ کرو اپنے ٹائم پیریڈ پر ہی ختم ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اس کو طاعون اس کو کہتے ہیں جو انفرادی طور پر پورے علاقے میں جو وبا پھیل جائے اس کو کہتے ہیں طاعون۔ تو ان پر بھی طاعون ہوا تھا، پھر طاعون کی وجہ سے ان کی کافی موتیں ہوئیں، کیونکہ ان لوگوں نے نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ نے جو کہا اس کے خلاف کیا۔ تو ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بھی طاعون آ رہے ہیں،
تو یا اللہ ہمارے بھی گناہ ہیں، ایسا کوئی گناہ ہم نے چھوڑا ہی نہیں ہے جو کہ ہم نے نہ کیا ہو، سارے جن پر عذاب نازل ہو سارے گناہ موجود ہیں، لیکن یا اللہ تیرے محبوب کی امت میں سے ہیں، تو ہم پر رحم فرما اور ہم پر درگزر فرما اور ہمیں معاف فرما۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔